बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे दो अहम इशूज़ के हवाले से। सब्सिडी वाले आटे की फ़रोख्त में करोड़ों रुपए की करप्शन का इंकशाफ हुआ है, और जिस मुल्क में जो बुनियादी ज़रूरत है रोटी, उसमें आटे में भी अगर करप्शन और चोरी होना तो अलग बात है कि ये करप्शन का एक बहुत बड़ा स्कैंडल सामने आया है। उसकी तफसील मैं आपके साथ शेयर करूँगा, और साथ में आपको बताऊँगा कि सिंध हाई कोर्ट में सुतेली माँ बेटी के रेप के इल्ज़ाम में गिरफ्तार मुलज़म की सज़ा को कलअदम करार दिया गया है। ये बहुत अहम केस था, और इसके ऊपर बहुत ज़्यादा बात की गई थी। सोशल मीडिया पर भी इस केस के हवाले से बहुत सारी डिस्कशन थी। ये सज्जाद खान नामी एक मुलज़म था, जिसको 2019 में कुरंगी इंडस्ट्रियल एरिया थाने की हदूद में अपने घर पर अपनी 11 साला सुतेली बेटी को जिनसी ज़्यादती का निशाना बनाने पर जो गुज़श्ता बरस अप्रैल 10 साल कैद की सज़ा सुनाई गई थी और जुर्माना आयद किया गया था। मुजरम ने अपने वकील के ज़रिए सिंध हाई कोर्ट में सज़ा के खिलाफ अपील दायर की थी। दलाइल सुनने और रिकॉर्ड और कार्रवाई का जायज़ा लेने के बाद जस्टिस इरशाद अली शाह की सरबराही में एक रुकनी बेंच ने अपील मंजूर करते हुए अपील कुनिंदा को बरी कर दिया है। बेंच ने अपने हुक्म में कहा कि मुतासरा लड़की की वालदा की जानिब से मुलज़म के खिलाफ FIR एक दिन की ताख़ीर के बाद बगैर किसी माकूल वजाहत के दर्ज की गई। हालांकि शिकायत कुनिंदा उस वाक़ये की ऐनी शाहिद नहीं थी, आई विटनेस नहीं थी, और दस्तयाब शवाहिद भी इस्तग़ासा के केस की हमायत के लिए नाकाफ़ी हैं। DNA रिपोर्ट में कहा गया कि अपील कुनिंदा के खून के नमूने मुतासरा लड़की के DNA के नमूने से मुमासिल नहीं थे। अगर इस रिपोर्ट को मद्देनज़र रखा जाए तो ये अपील कुनिंदा को इल्ज़ाम से बरी कर देती है। बेंच ने यह भी अपनी तफ्तीश में कहा कि तफ्तीशी अफसर के शवाहिद सिर्फ इस तफ्तीश से मुतल्लिक हैं जो उन्होंने मौजूदा केस में की, और ये इस्तग़ासा के केस को तक़वियत देने के लिए काफ़ी नहीं है। बेंच ने राय दी कि इन हालात में यह नतीजा अख़ज़ करना मुनासिब रहेगा कि इस्तग़ासा जुर्म करने में अपील कुनिंदा के मुलव्वस होने को साबित ना कर सका है। अब क्योंकि वो सुतेली बेटी थी, और हमारा जो DNA सबसे जो तगड़ी एविडेंस है, और अब तो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने यह भी कहा है कि आप रेप के केसेस में आप डिपेंड ही DNA पर करें, क्योंकि जो सरकमस्टांसेस हैं, कहा जाता है कि वाक़यात झूठ नहीं बोलते, इंसान झूठ बोल सकते हैं, सरकमस्टांसेस झूठ नहीं बोलते। और फिर इसी तरह जो एविडेंस है, जो साइंटिफिकली या टेक्निकली जब चीज़ों को देखा जाता है, जो फोरेंसिक के ज़रिए, तो वो फिर सारी चीज़ें सामने आ जाती हैं। अब इसमें जो वकील थे दरख्वास्त गुजार के, जो अपील कुनिंदा के, जिस शख्स को 10 साल की सज़ा हुई थी, उनका ये कहना है कि जो दूसरी बीवी थी, उसने, चूँकि इसने एक दूसरी शादी कर ली थी, और जो ये सुतेली बेटी थी, जो बीवी है, ये उसकी पहले खावंद से बेटी थी। जिस बच्ची का रेप का इल्ज़ाम था, ये पहले खावंद से बीवी थी, और दूसरी शादी उसने इसके साथ की, जो मुलज़िम के साथ, जो मुजरिम था, इसके साथ की। अब यहाँ पर ये कहा गया कि उस खातून को ये शक था कि इसके किसी और के साथ तल्लुकात हैं, तो उसने अपनी बेटी का इल्ज़ाम लगाया रेप का, कि जी मेरी बेटी के साथ, सुतेली बेटी के साथ, 11 साल की सुतेली बेटी है, उसके साथ ये रेप किया गया है और ज़्यादती की गई है। और फिर एक दिन के डिले के बाद ये FIR दर्ज करवाई गई, और फिर साथ ये भी अदालत ने कहा कि वो खुद वहाँ पर मौजूद भी नहीं थी, मौके की गवाह भी नहीं है। तो इस वजह से अदालत ने इन सारी चीज़ों को, और ज़्यादा अदालत ने रिलाय किया DNA पर। अब चूँकि ये हमारे मुआशरे में एक बड़ी बदकिस्मती है कि जब एक दूसरे की मुखालफत में ये बहुत आगे चले जाते हैं, और एक दूसरे पर इल्ज़ामात भी बहुत आगे ले जाते हैं, जो ऐसा नहीं होना चाहिए। दूसरी जानब ये है कि एक दिन का डिले वो कोई मानी नहीं रखता। बाज़ औक़ात ऐसे भी होते हैं, इतने अफसोसनाक वाक़ये हो जाते हैं कि जो फैमिलीज़ हैं, उनको बहुत टाइम लगता है ये देखने में कि, और ये इतनी हिम्मत करने में कि वो इस मामले को किसी थाने में या किसी पुलिस के सामने या अदालत में ले जाएं। तो नॉर्मल रूटीन में ऐसे मामलात को नहीं लेके जाते ये लोग थानों में या अदालतों में। इस वजह से भी एक दिन का डिले इस मामले में, या फिर जो रेप है, अगर वो आई विटनेस होती तो वो होने क्यों देती? अगर अल्लाह ना करे कोई रेप हुआ, तो क्या वो देख नहीं रही थी और वो रोक सकती थी? वो 15 पे कॉल कर सकती थी, वो 10 लोगों को बुला सकती थी। तो अदालत का ये भी कहना कि वो मौके पर मौजूद नहीं थी, मौके पर होना, ऐनी शाहिद, रेप केसेस में कौन सा, जब ज्यादती की जा रही है तो कौन सा ऐनी शाहिद होगा, आई विटनेस होगा?
تو یہ بھی میرے خیال میں عدالت کی دلیل انتہائی کمزور ہے۔ ہاں ڈی این اے کی حد تک جو عدالت نے کہا کہ وہ مماثلت نہیں کرتا، اس حد تک عدالت نے اگر ڈی این اے کی رپورٹ واقعی ایسی ہے تو جو ہے اور اس کو پھر عدالت نے مد نظر رکھنا تھا۔ بہرحال پولیس کے بھی کئی طریقے ہیں، پولیس بھی جب انوالو ہو جاتی ہے وہ کس طریقے سے ڈی این اے خراب کرتی ہے، وہ کس طریقے سے ڈی این اے تبدیل کرتی ہے، یہ بھی ایک پوری کہانی ہے۔ تو یہ تو پھر اللہ جانے کہ اصل معاملہ کیا تھا، لیکن یہ اس پر سندھ ہائی کورٹ نے بری کر دیا ہے۔ دوسری جانب ملک کے بازاروں میں سبسڈی والے آٹے کی فروخت میں کروڑوں روپے کرپشن کا انکشاف ہوا ہے۔ پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کی ذیلی کمیٹی کا وجیح قمر کی زیر صدارت اجلاس ہوا اور اس میں یہ معاملہ سامنے آیا کہ جو آڈٹ تھا اس کا جائزہ لیا گیا، جو آڈٹ اعتراضات تھے اس کا جائزہ لیا گیا۔ آڈٹ حکام نے بتایا کہ شیخو پورہ گجرانوالہ میں آٹا بازار میں مہنگے داموں آٹا فروخت کیا گیا، کروڑوں روپے کا آٹا صرف کاغذوں میں خریدا گیا اور بیچا گیا، جبکہ عملی طور پر فلور مل موجود نہیں تھی۔ اسی طریقے سے سندھ میں بہت بڑے پیمانے پر جو کرپشن کی گئی آٹا کی سبسڈی میں، یہ ویسے ہی ہے جیسے چینی کی سبسڈی میں بڑے پیمانے پر کرپشن کی جاتی تھی اور چینی کی حوالے سے سبسڈی لی جاتی تھی اور کہا جاتا تھا کہ ہم نے اتنی افغانستان میں بھجوا دی اور بھجوائی کوئی نہیں جاتی تھی۔ تو یہ بالکل ویسے ہی ہے۔ سیکٹری صنعت و پیداوار کے مطابق عملے کی انکوائری کی گئی ہے اور بے ضابطگیاں ثابت ہوئی ہیں۔ شیخو پورہ اور گجرانوالہ میں ریجنل مینیجر کو معطل کیا گیا، معاملے کی 2 انکوائری بھی ہوئی ہے۔ کنوینئر کمیٹی نے کہا کہ دن کی روشنی میں ڈاکے پڑ رہے ہیں مگر ابھی تک ذمہ داران کے خلاف کارروائی نہیں ہوئی۔ یوٹیلیٹی سٹورز بدنامی کا دھبا بن چکے ہیں، یہ بھی اس رپورٹ میں کہا گیا، جبکہ محکمے کے افسران ارب پتی بن چکے ہیں۔ حکومت اربوں روپے کی سبسڈی دیتی ہے مگر عوام کو فائدہ نہیں ملتا۔ آڈٹ حکام کا یہ کہنا تھا کہ یوٹیلیٹی سٹورز نے 99 کروڑ روپے کی 3 کمپنیوں سے برانڈڈ چینی خریدی اور چینی کی خریداری میں قواعد و ضوابط کو نظر انداز کیا گیا۔ کمیٹی نے 2 ماہ میں انکوائری کر کے ذمہ داران کے خلاف کارروائی کی ہدایت کی ہے اور ساتھ یہ بھی کہا ہے کہ جو گندم کی سمگلنگ ہے اس کے حوالے سے بھی ایک رپورٹ طلب کی گئی، کیونکہ گندم کی سمگلنگ ایک بہت بڑا ایشو بن چکا ہے۔ دوسرا آٹے کے حوالے سے جو سبسڈی ہے یہ زیادہ معاملہ ہوا تھا، عمران خان کے دور میں سبسڈی دی گئی تھی، تو عمران خان نے جب آٹے پر سبسڈی دی، اب موجودہ حکومت تو نہیں نہ دے رہی، تو یہ عمران خان کے دور میں ہی سبسڈی دی گئی تھی اور اس میں پھر جو ہماری بیوروکریسی ہے، جو ہمارے سرکاری ملازمین ہیں، جس طریقے سے ان کا ایک خاص کردار ہے اور عمران خان کو کتنا عرصہ لگا بیوروکریسی کو سنبھالنے میں، بیوروکریسی کام کرنے کو تیار ہی نہیں تھی۔ سندھ کی بیوروکریسی زرداری کی غلامی اپنی پرماننٹ مستقل اپنا وہ نصیب بنا چکی ہے اور یہاں شریف خاندان کی غلامی بنائی جا چکی ہے، تو وہ ناکام کرنے کے لیے پھر ان سے جو ہو سکتا تھا، پھر یہ مافیاز ہیں، چینی مافیا ہے، فلور ملز مافیا ہے، جو آٹے کی چکی مافیا ہے، یہ ایک الگ ایک ایسوسی ایشن ہے۔ تو یہ ہر جگہ ہی مافیاز بیٹھے ہیں جنہوں نے اس پورے کے پورے نظام کو کیپچر کیا ہوا ہے۔ یہ تب تک نہیں ہو سکتا جب تک آپ کے پاس کوئی تگڑی حکومت نہ ہو جس میں آپ کے پاس فیصلے کرنے کی اہلیت بھی ہونی چاہیے اور آپ کے پاس اس کا مینڈیٹ بھی ہونا چاہیے۔ جب آپ کے پاس مینڈیٹ نہیں ہوتا تو یہی لوگ ہیں۔ ہم شوگر مافیا کی بات کر لیں، عمران خان کا کیا ہوا؟ جب شوگر مافیا کے خلاف کارروائی شروع کی تو جہانگیر ترین نے پارٹی میں دراڑ دار دی، علیم خان نے لوگوں کو گھیر لیا۔ جب شوگر مافیا کے خلاف کارروائی کی تو یہی مونس سلائی اور یہ لوگ باغی ہو گئے۔ تو کیا کیا جائے؟ کس کے خلاف؟ جس کے خلاف کارروائی کی جاتی ہے وہ کہیں نہ کہیں سیاستدانوں کے ساتھ جڑے ہوتے ہیں، وہ سیاستدان آگے بلیک میل کرتے ہیں۔ اس وجہ سے جب تک پڑھے لکھے نوجوان حکومت نہیں سنبھالتے، اسمبلیوں میں نہیں آتے اور جو اصل مسائل کو جانتے ہیں وہ لوگ نہیں آتے، ایک کسان ہی جا کر اپنے کسان بھائیوں کے بارے میں اسمبلی میں کسانوں کو ریپریزنٹ کر سکتا ہے، ایک تاجر ہی ریپریزنٹ کر سکتا ہے۔ وہاں پر ایک ہی مینٹیلٹی کے لوگ بیٹھے ہیں، میجورٹی کرمنلز کی ہے، تو وہ کیا عوام کی فلاح و بہبود یا عوام کے مسائل پر بات کریں گے؟ ان کے اپنے مفادات ہیں۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔